अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? होप यू आर डूइंग वेल. आई एम गुड, अल्हम्दुलिल्लाह. नाउ वी स्टार्ट आवर व्लॉग एंड लेट्स टॉक अबाउट व्हाट वी लर्न फ्रॉम आवर लाइफ. मैंने अपनी ज़िंदगी से क्या सीखा, आपने अपनी ज़िंदगी से क्या सीखा? आप किस एज में हैं? आप अडल्ट हैं या और मेच्योर हो चुके हैं, या 30s क्रॉस कर चुके हैं, या 40s क्रॉस कर चुके हैं, या आप 60 क्रॉस कर चुके हैं? जो भी आपका एज पीरियड है, आप अपनी लाइफ का तज्जिया करते होंगे कभी कभी बैठ के कि आपने क्या सीखा, आपकी ज़िंदगी में कौन लोग आए, आपकी ज़िंदगी में कौन से मूवमेंट आए, आपने कौन सी चीज़ों ने खुशी दी, कौन सी चीज़ों ने सीखने का मौका दिया, कौन सी चीज़ों ने आपकी ज़िंदगी में गम भर दिया. चलें इस बारे में थोड़ी सी बात करते हैं. अब मैं नहीं जानती आपकी ज़िंदगी में क्या है. चलें मैं अपना थोड़ा सा करवाती हूँ, इंट्रोडक्शन कह लें या अपने ख्यालात का इजहार कह लें, वो करवाते हैं. मैंने अपनी ज़िंदगी से ये सीखा सबसे पहले कि अपने पेरेंट्स और अपने सिबलिंग्स के अलावा आप किसी पे जो है वो ट्रस्ट नहीं कर सकते. इवन वो आपके फ्रेंड्स हैं, आपके रिलेशंस हैं, या कोई भी है, आपके कोलीग्स हैं. अगर आप आई थिंक ट्रस्ट कर सकते हैं ज़िंदगी में सबसे पहले तो अपने आप पे, उसके बाद अपने पेरेंट्स पे, और थर्ड नंबर पे मैं सिबलिंग्स को रख सकती हूँ लाइक ऑप्शन. बट आप अपने माँ बाप पे सबसे ज़्यादा ट्रस्ट कर सकते हैं और अपने आप पे कभी भी किसी पे ट्रस्ट ना करें. हर इंसान आपको फ़ायदे के लिए जो है वो इस्तेमाल करता है. आपके ख़यालात, आपके लिबास, आपकी जो आदत हैं उनको वो कॉपी करता है, या उनको ख़राब करने की कोशिश करता है, या उसको नेगेटिव वे में लेके जाने की कोशिश करता है. अगर आप पॉजिटिव, मेरी तरह अगर आप पॉजिटिव पर्सनालिटी रखते हैं तो बहुत से इर्द गिर्द आपके लोग होंगे जो उसको नेगेटिविटी की तरफ लेके जाएंगे. आप इस बात से इत्तेफाक राय रखते हैं तो आप यस लिख सकते हैं कमेंट में. तो मेरा तो ये मानना है सबसे पहले. और दूसरा, कभी भी गुस्से में ऐसे फैसले मत करें जो बाद में आपके लिए पछतावा बन जाए. जल्दी में, गुस्से में कभी भी किसी का दिल मत दुखाएं. कभी भी ऐसा कोई फैसला लें जो आपकी ज़िंदगी को जो है ना वो कुछ साल पीछे लेके चला जाए. तो हमेशा पुरसुकून रहें. और कभी जो मैंने सीखा कि प्रॉब्लम्स जो होती हैं ना, कोई भी प्रॉब्लम होती है अगर लाइफ में, वो इतनी बड़ी नहीं होती कि वो सॉल्व ना हो सके. सम टाइम, मैनी टाइम्स एक पॉइंट ज़िंदगी में ऐसा आता है कि हमें लगता है कि इस पॉइंट से आगे मैं नहीं जा सकती हूँ, या अल्लाह के मुझे मैं ये बर्दाश्त नहीं कर सकती हूँ, कर सकता हूँ, यहाँ पे मैं थक चुका हूँ. तो ये हमारी गलत फहमी होती है. अल्लाह ने जो है वो तो उतना ही आजमाता है ना जितना हम सह सकते हैं. फिर हम ये क्यों भूल जाते हैं? तो हमें बिल्कुल नहीं भूलना चाहिए. हर मुश्किल जो है वो गुज़र सकती है, उसको फेस किया जा सकता है, और मुश्किल के बाद आसानियाँ भी आती हैं. ये मैंने अपने बहुत सारे पॉइंट से मैं सोचा. मेरी ज़िंदगी में ऐसे कुछ लम्हात, कुछ वाक़यात, कुछ लोग आए जिनसे मुझे लगा कि शायद मुझे अपनी जो है ना बस मैं ख़त्म हो चुकी हूँ, या बहुत सारी चीज़ें जो आई ये मुझसे ज़्यादा हट कर चुकी हैं, या मेरे फ़ैसले गलत हो चुके हैं, तो ये फैमिली की तरफ से प्रेशर हुआ है, या कुछ ऐसी चीज़ें बहुत सारी. तो मुझे यही स्टॉप हो जाना चाहिए, मुझे गिव अप कर लेना चाहिए. लेकिन फिर साथ ही ये सोच आती थी, क्या मैं ये नहीं कर सकती हूँ, मैं क्यों नहीं कर सकती हूँ. और मैंने इस चीज़ को कवर अप किया, और मैंने बहुत सारे अपने फेयर्स को जो है वो कवर अप किया. और अल्हम्दुलिल्लाह आज मैं कह सकती हूँ कि मुझे किसी चीज़ का कोई फेयर नहीं है. मुझे कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है जो मैं फेस ना कर सकूँ. कोई ऐसा इंसान नहीं है जिसको मैं फेस ना कर सकूँ, किसी की बात का जवाब ना दे सकूँ. तो हर चीज़ मैं कर सकती हूँ. हाँ, उसके पीछे मेरी मदर का बहुत ज़्यादा सपोर्ट रहेगा जब तक वो ज़िंदा है, जब तक मैं ज़िंदा हूँ. और मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ, बहुत ज़्यादा शुक्रगुज़ार हूँ. आई डोंट नो वो मेरा ये भी लोग देखेंगी या नहीं, बट आई एम वेरी ग्रेटफुल कि मेरी मदर जो है वो दुनिया की सबसे बेस्ट मदर हैं जो मैं समझती हूँ. और ऑफ कोर्स मैं सब अपनी मदर को जानती हूँ तो मैं अपनी मदर के बारे में बोलूँगी. बट मैनी पेरेंट्स आई नो ऑल्सो जो अपनी औलाद के लिए बहुत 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 कुछ करते हैं, बहुत जो है मॉरल सपोर्ट रखते हैं, बहुत मोटिवेशन को देते हैं.
اور میری ماں نے شروع سے بہت سپورٹ کیا مجھے، میرے ہر اچھے اور غلط فیصلہ جہاں پہ مجھے لگا کہ میں نے غلط فیصلہ کر لیا، اور میں نے اپنی مدر کو بتایا کہ یہ مجھے لگتا ہے کہ میں غلط کر چکی ہوں، بٹ میری ماں نے اس پہ مجھے ڈانٹا نہیں، اس پہ ہمیشہ یہ کہا کہ تم نے غلطی ہے تو اس کو غلطی کو سدھارو گی کیسے، تم پازیٹیو وے میں لے کے جاؤ چیزوں کو۔ تو انہوں نے ہمیشہ مجھے اگر نیگیٹو میں نے سوچ رکھی ہے یا میں نے کچھ غلط کیا ہے تو انہوں نے ہمیشہ جو ہے اس چیز کو مجھے پازیٹیوٹی میں کنورٹ کرنے کی جو ہے نا وہ مشورہ دیا ہے، تاکہ میں زندگی میں ہاروں نہیں۔ انہوں نے کبھی بھی مجھے ایک گرے ہوئے انسان کو جو ہے کبھی مزید اب تسلی دینے کے کچھ لوگ گرا دیتے ہیں، لیکن پیرنٹس تو ایسے نہیں کرتے ہیں۔ خیر جی، آئی ایم ویری گریٹفل، آئی ایم ویری ہیپی، اور شکر اللہ کہ مجھے میری مدد جو ہیں وہ بہت سپورٹیو ہیں اس معاملے میں، اور اللہ ان کو صحت دے۔ بہرحال اس کے بعد جی بات کرتے ہیں جی میں نے یہ سیکھا، اور سوچ، جو آپ کی سوچ ہوتی ہے نا، تھاٹس ہوتے ہیں، وہ آپ کو سکسیزفل بھی بنا سکتے ہیں، وہ آپ کو جو ہے نا گرا بھی سکتے ہیں، وہ آپ کو ٹوٹلی فیل بھی کر سکتے ہیں۔ تو اگر آپ کے تھاٹس پہ آپ کا کنٹرول نہیں ہے، آپ کو اپنے آپ پہ کنٹرول نہیں ہے نا، تو آپ کبھی بھی کچھ پازیٹیو نہیں کر سکتے ہو، کبھی بھی کچھ لرن کچھ نہیں کر سکتے ہو، ٹھیک ہے۔ سب سے پہلے اپنے تھاٹس پہ جو ہے نا وہ آپ کو قابو پانا ہوگا۔ یہ میں نے اپنی زندگی سے سیکھا۔ کبھی کبھی میں بہت نیگیٹو چلی جاتی ہوں کسی چیز کو لے کے، نیگیٹو ان دا سینس کہ کچھ برا ہوا ہے تو میں اس پہ سوچی کیوں برا ہوا، کیسے ہوا، ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا، لائک دس، ٹھیک ہے جو ہو گیا، ہمیں ایک نظر اس بات پہ ڈال لینی چاہیے، اس کام پہ ڈال لینی چاہیے، پھر اس کے پازیٹیو پہلوؤں پہ آنا چاہیے، اور ایسا ہی میں نے کیا، اور پھر بڑھتی ہے یہ آگے زندگی میں۔ I start from nothing، کچھ بھی نہیں تھا لائف میں، بٹ اب الحمدللہ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں، بہت سارے ایسے کچھ جو ہے لوگ ہیں جو میری زندگی میں ہیں شامل، اور میں بہت شکر گزار ہوں اللہ میاں کا، اور بہت شکر گزار ہوں اپنی مدر کا، جو انہوں نے اتنا سپورٹ کیا، اور زندگی سے یہ بھی سیکھا کہ اپنے سے محبت سب سے پہلے ضروری ہے، اس کے بعد آپ دوسروں سے محبت کر سکتے ہیں۔ جب آپ خود سے محبت نہیں کرتے تو دوسروں کو کیا محبت دیں گے؟ اس لیے میں نے اپنے آپ سے بہت محبت کی، اور اپنی ماں سے محبت کی، اور اپنے سے جڑے لوگوں کے ساتھ محبت کی، اور پھر بدلے میں محبت ملی، اور میں نے ان لوگوں سے چھٹکارا پایا، ان لوگوں کو دور کر دیا اپنی زندگی سے، ان لوگوں کو نکال دیا اپنی زندگی سے جو نیگیٹو پہلو رکھتے تھے، جو ڈسٹرب کرتے تھے۔ بس ایسا ہی چلتا گیا جو میں نے اپنی زندگی سیکھا۔ آپ نے اپنی زندگی سے کیا سیکھا آپ شیئر کر سکتی ہیں میری ولاگ کے کامنٹ میں، اور keep watching my vlog, subscribe my channel if you like my thoughts and if you want to see my life, and this is the start of my channel, so let's go with this journey۔ اور بس لائف ایسی ہی چل رہی ہے، کام بھی کرتے ہیں، سکون بھی رہتا ہے، کھانا بھی بناتے ہیں، آؤٹنگ بھی ہوتی ہے، بس ایسا ہے، یہ ایک پرسکون میں کہتی ہوں زندگی ہے، پیسفل لائف ہے، اور میں اپنی زندگی سے مطمئن ہوں، اور میں نے اللہ سے شکوہ کرنا اور لوگوں سے شکوہ کرنا چھوڑ دیا ہے، اور اس کے بدلے میں مجھے بہت زیادہ سکون ملا ہے۔ امید ہے کہ آپ کو بھی سکون ملے۔ اگر آپ بہت زیادہ نیگیٹو ہیں یا بہت زیادہ چیزوں کو سوچتے ہیں تو فارگیٹ کر دیں، بس اپنے بارے میں سوچیں، اپنی ذات کے بارے میں۔